व्यूअर्स फ्रॉम माइन ऑफ नॉलेज, अस्सलाम वालेकुम। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह बड़े ताजिर थे। एक बार शान के साथ शाहाना लिबास में कीमती घोड़े पर सवार एक मुफलिस काफिर के पास से गुजरे तो वो बोला, ए ईमान, मैंने तो हदीस सुनी है दुनिया मोमिन का कैद खाना है और काफिर की जन्नत। यहाँ तो मामला ही उल्टा है। दुनिया मेरे लिए कैद खाना बनी हुई है और आपके लिए जन्नत। तो हिकमत व दानई के सरचश्मे इमाम आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, एक शख्स मेरे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल बरहक है। जब तू जहन्नम की आग में जल रहा होगा अपने कुफ्र के सबब, तो तुझे दुनिया की याद आएगी और तू दुनिया को जन्नत समझेगा, जबकि मैं इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल जब जन्नत में दाखिल होऊंगा तो दुनिया की ज़िंदगी मुझे कैद खाना ही लगेगी। इस हदीस की समझ काफिर को भी दुरुस्त तौर पे नहीं थी, इसलिए इमाम आज़म से सवाल किया गया और अक्सर मुसलमान भी इसी हदीस के हवाले से अभाम का शिकार हैं। वो ये समझते हैं कि शायद दुनिया मुसलमानों का ऐसा कातखाना है जहाँ मुफलिसी, तंगदस्ती, बदहाली और जवाल मुसलमानों के लिए मुतय्यन कर दिए गए हैं। हालांकि दरअसल मुसलमानों को दुनिया में खुशहाली, उरूज और कामयाबी के लिए भेजा गया है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ऐसी शान व शौकत अता की गई थी जो बेनज़ीर थी। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को मिस्र का बादशाह बनाया गया था और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरब की सरबराही इसलिए की कि इस्लाम को दुनिया में रोल मॉडल के तौर पे नाफिज करना था। हज़रत उस्मान गनी और हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा दोनों अपने वक्त के अरब पति थे और अशरा मुबश्शरा में भी थे, जिन्हें दुनिया में ही जन्नत की बशारत थी। मुसलमान के लिए दौलत होना मायूब नहीं, बल्कि मुफलिस और सवाली होना मायूब है। कई ऐसे मुफलिस और गरीब होंगे जो अमीरों से 500 साल पहले जन्नत में दाखिल किए जाएंगे, जबकि कई ऐसे मुफलिस और गरीब होंगे जो जन्नत में सबसे आखिर में अमीरों के बाद दाखिल होंगे। क्योंकि जो दौलतमंद होता है वो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आले पाक अलैहिस्सलाम और उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरह अगर दाएं बाएं सखावत के साथ खर्च करेगा तो उसकी दौलत उसके लिए उस दिन अर्श के साया मुहैया करेगी जब सूरज सवा नेज़े पे होगा और कोई साया ना होगा। एक और सवाल का जवाब इस वीडियो में देने की कोशिश करते हैं कि मौलवी क्यों अजाब से डराते हैं, जबकि रब सुब्हानहू व तआला 70 माओं से ज़्यादा रहमान और रहीम है। एतराज़ ये है कि हम क्यों कब्र की नेमतों के बारे में बात नहीं करते। हम ये क्यों नहीं कहते कि वो सबसे बेहतरीन दिन होगा जब हम अपने रब से मिलेंगे। हमें ये क्यों नहीं बताया जाता कि जब हम इस दुनिया से कूच करेंगे तो बेशक अरहम अर्राहिमीन के दोनों हाथों में होंगे, वो रहमान जो माँ से भी ज़्यादा मेहरबान है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जानवर को देखा जो अपना पाँव अपने बच्चे पर रखने से बचा रहा था, तो आपने सहाबा से फरमाया, बेशक हमारा रब हम पर इस माँ से भी ज़्यादा मेहरबान है। क्यों हमेशा अज़ाब कब्र की बातें हो रही होती हैं? क्यों मौत से ही नफ़रत दिलाई जा रही होती है और उससे डराया जा रहा होता है? यहाँ तक कि हमें पुख्ता यकीन हो गया कि हमारा रब हमें मरते ही ऐसा अज़ाब देगा जिसका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। हम क्यों इस बात पे मुसर हैं कि हमारा रब हमें सिर्फ अज़ाब ही देगा? हम ये क्यों नहीं सोचते कि हमारा रब हम पर रहम करेगा? हम ये क्यों नहीं कहते कि जब कब्र में मोमिन सौले से मुनकर नकीर की सवाल व जवाब की सेशन होगा तो हमारा रब कहेगा, मेरे बंदे ने सच कहा। इसके लिए जन्नत का बिछौना बिछाओ, उसको जन्नत के कपड़े पहनाओ और जन्नत की तरफ ले जाओ और इसको इज़्ज़त के साथ रखो। फिर वो अपना मकाम जन्नत में देखेगा तो अल्लाह से गिड़गिड़ा के दुआ करेगा, परवरदिगार क़यामत बर्पा कर ताकि मैं इत्मीनान के साथ जन्नत चला जाऊँ। हम ये क्यों नहीं बताते कि हमारा अमाल साले हमसे अलग ना होगा और कब्र में हमारा मोनिस और गमख्वार होगा। जब कोई नेक आदमी वफ़ात पा जाता है तो उसके तमाम रिश्तेदार जो दुनिया से चले गए होंगे उनकी तरफ दौड़ेंगे और सलाम करेंगे। इस मुलाकात के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये मुलाकात उससे कहीं ज़्यादा खुशी की होगी जो तुम दुनिया में अपने किसी अज़ीज़ से तवील जुदाई के बाद मिलते हो और वो इस दुनिया के लोगों के बारे में पूछेंगे। उनमें से एक कहेगा, उसको आराम करने दो, ये दुनिया के गमों से आया है। मौत दुनिया के गमों और तकलीफ़ों से राहत का ज़रिया है। सालेहीन की मौत दरअसल उनके लिए राहत है। इसलिए हमें दुनिया सिखाई गई है, दुआ सिखाई गई है, अल्लाहुम्मा अजल मौता राहत लना मिन कुल्ले शर। ए अल्लाह, मौत को हमारे लिए तमाम शरों से राहत का ज़रिया बना दे। हम लोगों को ये क्यों नहीं बताते कि मौत ज़िंदगी का दवाम है और यह हकीकी ज़िंदगी और हमेशा की नेमतों का दरवाज़ा है? हम यह हकीकत क्यों छुपाते हैं कि रूह जिस्म में कैदी है और वो मौत के ज़रिए इस जेल से आज़ाद हो जाती है
اور عالم برزخ کی خوبصورت زندگی میں جہاں مکان و زمان کی کوئی قید نہیں رہنا شروع کرتی ہے۔ ہم کیوں موت کو رشتہ داروں سے جدائی، غم اور اندوہ کے طور پہ پیش کرتے ہیں؟ کیوں نہ ہم یہ سوچتے کہ یہ اپنے آباء و اجداد، احباب اور نیک لوگوں سے ملاقات کا ذریعہ ہے۔ قبر سانپ کا منہ نہیں ہے کہ آدمی اس میں جائے گا اور سانپ اس کو چباتا رہے گا، بلکہ وہ تو حسیناؤں کا عروس ہے جو ہمارے انتظار میں ہے۔ اللہ سے نیک امید رکھو اور اپنے اوپر خوف طاری مت کرو۔ ہم مسلمان ہیں، کافر نہیں، اس لیے ہم اللہ کی رحمت سے دور نہیں پھینک دیے گئے۔ اللہ نے ہمیں عذاب کی خاطر پیدا نہیں کیا ہے، اللہ نے ہمیں بتایا ہے کہ وہ ہم سے کیا چاہتا ہے اور کیا نہیں چاہتا، اور ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ اللہ کی رضا کے کون سے کام ہیں اور ناراضگی کے کون سے کام ہیں۔ ہم دنیا میں آزاد ہیں، جو چاہیں کریں۔ تو جواب یہ ہے کہ کیوں مولوی ڈراتے رہتے ہیں عذاب سے؟ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ، اس کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی سنت کریمہ ہے کہ لوگوں کو عذاب سے ڈرایا جائے۔ انسانی فطرت، اس کا نفس اور شیطان سب مل کر انسان کو بہکانے میں ہمہ وقت مصروف ہیں، اور انسان اس سلسلے میں کمزور ہے۔ اس کو اگر کسی کا ڈر نہ ہو تو معاشرے میں ہر طرف افراتفری، لوٹ مار، عزتوں کی پامالی اور بے حیائی عام ہو جائے۔ اس لیے اس بنیادی انسانی کمزوری کے پیش نظر انسان کو عذاب سے ڈرایا جاتا ہے تاکہ وہ دنیا میں اپنی حدود میں رہے۔ کثیر قرآنی آیات میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خود انسانوں کو اپنے عذاب سے ڈرایا۔ قرآن میں ایک جگہ ارشاد ہوتا ہے، اگر تم شکر کرو گے تو میں اور دوں گا، اور ناشکری کرو گے تو میرا عذاب سخت ہے۔ اسی طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے جا بجا چغل خوروں، غیبت کرنے والوں، جھوٹ بولنے والوں، زنا کرنے والوں، رشوت اور سود کھانے والوں اور نماز نہ پڑھنے والوں کے بارے میں سخت عذاب کی وعیدیں فرمائی ہیں۔ قرآن پاک میں ذکر ہے کہ جب جنت والے دوزخ والوں سے مکالمہ کریں گے کہ تمہیں کیا چیز جہنم میں لے گئی، تو وہ کہیں گے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بلا شبہ 70 ماؤں سے زیادہ رحمان اور رحیم ہے، مگر اس کا عذاب بھی برحق ہے، جو کثیر احادیث و قرآنی آیات سے ثابت ہے۔ لہٰذا نہ اس کے عذاب سے بے خوف ہونا دانش مندی ہے، اور نہ ہی اس کی رحمت سے امید ختم کر دینا دانش مندی ہے، کیونکہ حدیث کے مطابق ایمان خوف اور امید کے درمیان ہے، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت کی امید رکھنے والا اس سے ڈر کے گناہ ترک کر دینے والا اصل ایمان رکھتا ہے۔ مومن وہی ہے جو جنت کا وعدہ دیا گیا ہے، اور مومن کی نشانیاں حدیث میں یہ بیان کی گئی ہیں کہ بات کرے تو سچ بولے، وعدہ کرے تو وعدہ خلافی نہ کرے، امانت میں خیانت نہ کرے، اور جھگڑے تو گالی نہ دے۔ جو یہ تمام اوصاف کا حامل ہوگا وہ مومن ہے، اور جو اس کی خلاف ورزی کرے گا وہ مومن نہیں ہے۔ ہر مسلمان اپنے اعمال کے تحت میزان عدل پہ ناپا جائے گا، اور پھر جنت و دوزخ میں اسی کے مطابق داخل ہوگا، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک صفت عادل کی ہے۔ یہی عین عدل کا کلیہ ہے کہ نافرمان، سرکش اور گناہ گار اپنے گناہ کی سزا حقوق العباد اور حقوق اللہ کی پامالی کے طور پہ جہنم میں بھگتیں، اور فرما بردار باادب نیک لوگ انعام کے طور پہ جنت میں داخل ہوں۔ تاہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمان و رحیم والی صفات جسے چاہے اپنے فضل اور رحمت میں لے کے اپنے فضل کے تحت بغیر حساب جنت میں داخل کر سکتی ہے۔ اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جن کو قرآن میں اپنی صفات کا مظہر قرار دیا، رؤوف و رحیم آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کو گناہ گاروں اور نام نہاد پارساؤں سب کی شفاعت کا اذن یا حکم نامہ دیا گیا ہے۔ احادیث کے مطابق جس شخص کے دل میں رائی کے دانے کے برابر ایمان ہوگا اسے دوزخ سے نکال لیا جائے گا، اس حالت سے کہ وہ جل کے کوئلہ ہو چکے ہوں گے، اور پھر انہیں صحیح حالت میں جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ مولوی عذاب سے کیوں ڈراتے ہیں؟ اسی لیے کہ کثیر آیت قرآنی اور احادیث اس پر کلام کرتی ہیں۔ امام غزالی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، جو امام یا عالم لوگوں کو صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت ہی بیان کرے، اس کے رحمان اور رحیم ہونے کا یقین دلاتا رہے، اس کی موجودگی میں شیطان کی ضرورت نہیں، کیونکہ وہ لوگوں کو عذاب سے بے خوف کر دیتا ہے، جو انسان کی آخرت برباد کرنے کے لیے کافی ہے۔ عظیم فلسفی شاعر مشرق علامہ اقبال نے مومن کی کیفیت بوقت وفات بہترین انداز میں بیان کی ہے۔ نشان مرد مومن باتو گویم، چوں مرگ آید تبسم بر لب اوسط۔ مرد مومن کی نشانی تو یہی ہے کہ جب موت آتی ہے تو مسرت کے ساتھ اس کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ آ جاتی ہے۔ اور مرد مومن کون ہے؟ جو حدیث کے مطابق بات کرے تو سچ کہے، وعدہ کرے تو وعدہ خلافی نہ کرے، امانت میں خیانت نہ کرے، اور جھگڑے تو گالیاں نہ بکے۔
اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو جہنم سے محفوظ رکھے اور ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرمائے۔ اللہم آمین۔